बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हाँ अली हैदर तुसा सारे यूट्यूब चैनल दे पे आल वीडियो वे उम्मीद करता खरीद न लो सो तेला ते शुक्र है ऐसा भी ठीक ठाक है। आज वीडियो बनाते पे आर्मी दे उत्ते ठीक है। आर्मी दे उत्ते अंदर बहुत सारे फोर्स होंदे ठीक है। तां इंदे च एक फोर्स होंदी है एयर फोर्स नेवी फोर्स ठीक है ते टर्ली भी होंदी है ते बे भी मुख्तलिफ इंदे अंदर होंदे ठीक है। तां एक फोर्स ए भी होंदी है तुसा अक्सर इंदा नाम सुनो सी ते इंदे उत्ते तुसा वीडियोस डिटे होए होसन। तां जेरी अज अस वीडियो बनाते पे ओए SSG कमांडो जिमें कमांडो पढ़ते हैं तां ए आर्मी को हट के होंदे ते जी आर्मी दी थोड़ी नॉर्मल ट्रेनिंग होंदी है ते इन्हां दी बहुत ही सख्त ते बहुत ही मुश्किल ट्रेनिंग होंदी है। तां हुण उन्हें थंबनेल दे विच लिख रखा है ते लिखदा पिया जो SSG कमांडो कैसे बनते हैं ठीक है। जो भी SSG कमांडो वास्ते के करना पौंदा ते किवें बढ़दे ते किवें उन्हां दी ट्रेनिंग होंदी है ते फुल उन्हें वीडियो पढ़ा के दिखाइए। वीडियो शुरू करने ते वीडियो दी एंड ते गल करने वीडियो शुरू करने को पहले सारे YouTube चैनल ऑल वीडियो को सब्सक्राइब करो बेल आइकन दबाओ सारे जितने भी अपडेट हैं तक पहुंच सकते हैं। बुला करना वीडियो शुरू 3 2 1 गो। लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। डिस्क्लेमर अबाबील अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू अबाबील यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कमांडो किसी भी आर्मी के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है, जो कि एक आम फौजी से कहीं ज़्यादा ताकतवर और वेल ट्रेंड होता है। कमांडो वो मिशन सरअंजाम देता है जो कि आम फौज नहीं कर सकती। पाकिस्तान में कमांडो फोर्स का नाम SSG है, यानी स्पेशल सर्विस ग्रुप। कमांडो की ट्रेनिंग दुनिया की सबसे मुश्किल और ख़तरनाक ट्रेनिंग समझी जाती है, जिसके लिए हड्डियों की मजबूती के साथ असाब और अरादों की मजबूती भी ज़रूरी है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि SSG को किस तरह ज्वाइन किया जा सकता है और SSG की ट्रेनिंग में क्या कुछ होता है, और ऐसी बातें भी आपको पता चलेंगी जो आपने ज़िंदगी में कभी ना सुनी हो। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, दफ़ाई इल्म में इजाफ़ा होगा। दोस्तों, SSG के लिए जो सबसे पहली रिक्वायरमेंट है वो ये है कि आपका फ़ौजी होना ज़रूरी है। SSG आर्मी से ही बंदे चुनती है, सिविल लोगों से SSG का कोई ताल्लुक़ नहीं है। आपका ताल्लुक़ आर्मी के किसी भी यूनिट से हो, आप SSG ज्वाइन कर सकते हैं। रूल्स के मुताबिक आपकी आर्मी सर्विस 5 साल हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आजकल 2 से 3 साल की सर्विस वाला भी अप्लाई कर सकता है। ये भी ज़हन नशीन कर लें कि आप खुद अपनी मर्ज़ी से जब चाहें अप्लाई नहीं कर सकते। जब SSG की वैकेंसी आती है तो SSG की टीमें हर यूनिट का चक्कर लगाती हैं और आपको मोटिवेट करती हैं। SSG में जाने की सबसे बड़ी शर्त यह है कि आप अपनी मर्ज़ी से, अपनी खुशी से SSG में जाना चाह रहे हैं, ना कि किसी ऑफिसर या सीनियर के कहने पर। आपकी हामी भर लेने के बाद आपका फिटनेस टेस्ट होता है, जो कि एक फ़ौजी के लिए मामूली बात है। इस फिज़िकल टेस्ट में 1 मिनट में 40 पुशअप्स, 1 मिनट में 40 सिटअप्स और 7.5 मिनट में 1.5 मील की रनिंग होती है। इसको पास कर लेने के बाद मेडिकल टेस्ट और सिक्योरिटी क्लियरेंस देखी जाती है। दोस्तों, आपको एक फ्री टिप भी दे देता हूँ। हर इंसान को अपना पता होता है कि उसमें कितनी क़ुव्वत बर्दाश्त है और उसकी हड्डियाँ कितनी मजबूत हैं। अगर आपको लगता है कि आपकी हड्डियाँ ज़्यादा मार नहीं झेल सकती तो SSG में जाने का सोचिए भी मत, क्योंकि ये कमांडो की ट्रेनिंग है, कोई आम ट्रेनिंग नहीं है। खैर, सिलेक्शन के बाद आपको ट्रेनिंग के लिए KPK में चिराट सेंटर में भेजा जाता है। ट्रेनिंग सेंटर के अंदर इंटर होते ही आपको कहा जाता है कि सामान गेट पर रख दो और फ्रंट रोल शुरू कर दो, चाहे आपने कॉटन का या लट्ठे का सूट क्यों ना पहना हो। दोस्तों, जैसे ही दिन गुजरते जाएंगे ट्रेनिंग मुश्किल से मुश्किल होती जाएगी और आगे की कहानी जो मैं बताने वाला हूँ वो ना किसी किताब में लिखी हुई है ना किसी आर्टिकल में। दोस्तों, आपको मजबूत बनाने के लिए आपको बोरी में बंद करके जो छितरोल की जाती है वो नाकाबिले बयान है, और तब तक ये छितरोल की जाती है जब तक आपकी बस ना हो जाए, जब तक आप निढाल ना हो जाएं। आप जितना ज़्यादा रोएंगे और चीखेंगे, छितरोल उतनी ही तेज़ होती जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि मार कम खाएं तो आप चुप करके मार खाएं और थोड़ी देर तक बेहोश होने का नाटक कर लें, तो आपको छोड़ दिया जाएगा। इस मार कुटाई का मकसद ये है, अगर आप दुश्मन के हाथ लगते हैं तो आप मार बर्दाश्त कर सकें। एक मरहले में आपको पैराशूट ट्रेनिंग स्कूल ले जाया जाता है,
یہ 1 مہینے کی ٹریننگ ہوتی ہے جہاں آپ کو جہاز یا ہیلی کاپٹر سے کافی اونچائی سے جمپ لگوائی جاتی ہے۔ بنیادی چیزیں سکھانے کے بعد آپ کی پہلی جمپ بہت ہی ڈیئرنگ ہوتی ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ میں مر جاؤں گا، لیکن یقین مانیں ٹریننگ میں آج تک کوئی نہیں مرا۔ آپ کی پہلی جمپ کے لیے آرمی کچھ اس طرح تمہید باندھتی ہے، آپ کو 2 دن تو جہاز سے یا ہیلی کاپٹر سے گھما پھرا کر واپس لے آتے ہیں، مگر تیسرے دن آپ کو پیراشوٹ سمیت دھکا دے دیا جاتا ہے۔ ریکروٹ کے ذہن میں یہی ہوتا ہے کہ پیراشوٹ نہیں کھلے گا، لیکن پیراشوٹ کھلتا ہے اور ایکسٹرا پیراشوٹ بھی ساتھ ہی ہوتا ہے۔ پہلی جمپ کے بعد دوسری، پھر تیسری اور پھر آپ کو مزہ آنے لگ جاتا ہے۔ ٹریننگ کا ایک اور حصہ جو صبر آزما ہوتا ہے وہ ایک شہر سے دوسرے شہر تک پیدل سفر کرنا ہوتا ہے۔ یہ سفر پشاور سے چراغ تک ہوتا ہے جو کہ تقریباً 70 کلومیٹر تک بنتا ہے۔ یہ سفر آپ نے 30 کلوگرام ملٹری گیئر کے ساتھ طے کرنا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ 36 میل کا سفر 12 گھنٹے میں علیحدہ ہے۔ آرمی رول کی خلاف ورزی کرنے پر آپ کی دوڑ بڑھا دی جاتی ہے اور سزائیں بھی دی جاتی ہیں۔ آپ کو اسپیشل ویپن ٹریننگ، کراٹے، جوڈو وغیرہ بھی سکھائے جاتے ہیں۔ ریکروٹ کو سروائیول سکل ٹریننگ بھی دی جاتی ہے جس میں آپ کو سانپ کھانا اور کچا گوشت کھانا اور دانتوں سے مرغی، خرگوش وغیرہ کو ذبح کر کے کھانا سکھایا جاتا ہے۔ SSG ٹریننگ میں ایک بڑا دلچسپ اور خطرناک مرحلہ بھی آتا ہے جب آپ کو ایک خطرناک کتے کے منہ سے ہڈی چھیننی پڑتی ہے۔ یہ بھی بہت مشکل مرحلہ ہوتا ہے۔ اس ٹیسٹ کا مقصد آپ کو بتایا جاتا ہے کہ آپ ہر ناممکن کام کو ممکن کر سکتے ہیں۔ پھر ایک میپ نیویگیشن کا مرحلہ آتا ہے جس میں بنیادی چیزیں سکھانے کے بعد آپ کو ویران جنگل میں تنہا چھوڑ دیا جاتا ہے جہاں سے آپ نے مطلوبہ جگہ پر ٹائم پر پہنچنا ہوتا ہے۔ میپ نیویگیشن میں آپ کو نارتھ سائیڈ کا معلوم ہونا ضروری ہے۔ اگر آپ کو نارتھ کا پتہ چل جائے تو آپ کو اپنی چاروں سمتوں کا پتہ چل جائے گا، پر جنگل میں آپ کو نارتھ کا کیسے پتہ چلے گا؟ یہی چیز تو سکھائی جاتی ہے۔ جنگل میں اگر آپ کو سورج نظر آ رہا ہے تو سورج سے پتہ چلے گا، اگر رات ہے تو چاند سے، اگر چاند نہیں نکلا تو ستاروں سے۔ دوستو یہ وہی ستارے ہیں جسے ہم دب اکبر کہتے ہیں، جسے ہم نے 9ویں 10ویں کی کلاس میں پڑھا تھا۔ اگر ستارے نظر نہیں آ رہے تو آس پاس قبر ہے تو قبر سے پتہ چل جائے گا، اگر قبر نہیں ہے تو آپ کو جنگل میں موجود کسی درخت کے پھل سے پتہ چل جائے گا، اور اگر پھل بھی نظر نہیں آتا تو آپ کسی جوہڑ کے پانی پر کسی درخت کا پتہ رکھ کر اس پتے کے اوپر سوئی یا کوئی باریک لوہے کی چیز رکھیں تو آپ کو نارتھ کا پتہ چل جائے گا۔ غرض یہ کہ آپ کو نارتھ کا پتہ ہونا چاہیے۔ اس نارتھ والی کہانی پر الگ سے ویڈیو بن سکتی ہے اگر آپ لوگ چاہیں تو۔ اس مرحلے کے علاوہ ایک اور خطرناک ٹریننگ مرحلہ آتا ہے جس سے مجھے تو کم از کم بہت زیادہ ڈر لگتا ہے، سوچ کر ہی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور اس ڈر کا احساس اسی کو ہو سکتا ہے جس نے کبھی ڈیم کو اپنی آنکھوں سے براہ راست دیکھا ہو۔ دوستو یہ مرحلہ تیراکی کا ہے۔ فل آرمی یونیفارم میں G3 رائفل سمیت آپ کو ڈیم کے کھڑے پانی میں پھینک دیا جاتا ہے۔ دوستو یہ ڈیم تربیلا ڈیم ہے۔ یاد رہے کہ کھڑے پانی میں تیرنا مشکل ہوتا ہے اور اوپر سے اتنے سارے وزن کے ساتھ آپ کو پانی میں کافی گھنٹے گزارنے پڑتے ہیں، اور ایک وقت ایسا بھی آتا ہے جب آپ کے ہاتھ باندھ کر آپ کو پانی میں پھینک دیا جاتا ہے۔ یاد رہے کہ SSG کی ٹریننگ 6 مہینے کی ہوتی ہے، اور اگر آپ دل ہار بیٹھے ہیں، آپ نے گیو اپ کر دیا ہے، تو آپ سے زبردستی نہیں کی جاتی بلکہ آپ کو روٹیاں بنانے پر لگا دیا جاتا ہے اور 6 مہینے بعد یونٹ میں واپس بھیج دیا جاتا ہے۔ SSG میں آپ کی قسمت کا اچھا ہونا بھی ضروری ہے۔ اگر فائنل پریڈ ڈے سے پہلے ریہرسل میں بھی آپ کا بازو یا پاؤں فریکچر ہو جاتا ہے تو آپ کمانڈو کا بیج حاصل نہیں کر پائیں گے، اور ایسا کئی لوگوں کے ساتھ ہوا بھی ہے۔ آپ کی ہڈی تو جڑ جائے گی لیکن آپ بہت روئیں گے کہ آپ کے 6 ماہ کی محنت ضائع ہو گئی ہے۔ اس لیے میں نے شروع میں کہا تھا کہ ہڈی کا مضبوط ہونا ضروری ہے۔ دوستو یہی لیول ہے کمانڈو بننے کے لیے۔ جب آپ کمانڈو بن جاتے ہیں تو آپ اپنے آپ کو جن سمجھنے لگ جاتے ہیں۔ اتنی طاقت اور پھرتی آ جاتی ہے کہ آپ کے لب پر عدیم ہاشمی کا یہ شعر جاری ہوتا ہے، مفاہمت نہ سکھا جبر نارواں سے مجھے، میں سربکف ہوں لڑا دے کسی بلا سے مجھے۔ دوستو کمانڈو بننے کے بعد آپ کی لائف یکسر چینج ہو جاتی ہے۔ آپ کی یونٹ تبدیل، ڈیوٹی تبدیل، آپ کی تنخواہ بڑھا دی جاتی ہے، آرمی کے تھرو باہر کے ملک جاننے کے
चांसेस बढ़ जाते हैं। आपको स्पेशल ड्यूटी, स्पेशल खाना दिया जाता है, आपको स्पेशल ऑपरेशन के लिए भी बुलाया जाता है, और अगर आप ISI में चले जाएं तो स्पेशल मिशन पर भी भेज दिया जाता है। दोस्तों SSG की ट्रेनिंग इससे कई गुना ज़्यादा खतरनाक है जितनी मैंने बताई है, लेकिन इसको करने के बाद आपके पाँव आसमान पर रहते हैं, आप बलां बन जाते हो और अकेले कई बंदों से लड़ सकते हो। दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि माशाल्लाह ये वीडियो है अबाबील यूट्यूब चैनल है उन्हें 4 लाख 8 तकरीबन 80 सब्सक्राइबर इन टोटल उन्हें थे हुण तक, ठीक है। तो उन्होंने SSG कमांडो ते वीडियोस बड़ी है, ठीक है। तो SSG का मतलब है जो स्पेशल सर्विस ग्रुप फुल उनका जरा ना पढ़ा जाए तो वह ना पढ़ जाए, ठीक है। तो उनके ट्रेनिंग भी तुसा उन्हें सारी दिखाई है, सही है। तो मैं तो ये अक्सर सिर्फ ट्रेनिंग भी दिखाई ने, तो उनके नाल बंदे को डर भी लगता है जो बंदा ये किमें कमांडो पढ़ता है कि मेहनत करेंगे, ठीक है। तो इनके बहुत ही खतरनाक ट्रेनिंग दी गई है, ठीक है। तो कुछ ट्रेनिंग तो इवें है जो बंदा अक्सी में कर इंसान मगर जो वेले वहदा ना ट्रेनिंग से तो उससे पता चलता है जी सारा को खतरनाक पहली जी झा ही वो मैं को लगी है जरा लितर जरे को मारे ने वो वाली झा खतरनाक है, ठीक है। उनके बाद जरा जानवर को मुंह नाल पकड़ के ज़िबा करके उनका खून पीवन ते को खावन, तो ये आम इंसान जरा है एक को कदे भी नहीं कर सकती, ठीक है। बहुत ही मेहनत वाला ते बहुत ही जदा जिगरा टैट हो सी ना तो वही बंदा ये कर सकती है। दूजा इंदे च हेलीकॉप्टर वाला जरा है, ठीक है। तो पहली 2 दफ़ा जरा बंदा वह ही आधा पेज और 3-4 दफ़ा घिन मैंने जहाज होते चक्कर लगा के वाला घिना नहीं बस हेलीकॉप्टर होते सॉरी जरे वाले 3-4 दफ़ा थी मैंने ना उनके बाद होते हेलीकॉप्टर तो पैराशूट दे के तरह मरने वाले कमांडो को ये होता है जो भी पैराशूट न खुल सी मगर वो पैराशूट खुल भी वहदा है ते नाल ही पैराशूट इन्हें को एक्स्ट्रा देने जो अगर न खुले तो बाते बंदा खोल के दे तले आ सकती, ठीक है। तो कितने मील उत्ते गया खड़ा होंगे जहाज हेलीकॉप्टर जितने को बंदे तले पुगने बिल्कुल ज़मीन नहीं दिसती सारे पता लोने तुझे शायद इन वीडियो के तुझे डिठा ही होवे तो तुझे को डिस हो सही है। तो बिया त्रीजा जो ए है जो एक बंदे आर्मी जो कमांडो पढ़ता पिया होंगे उनके हाथ पाँव बांध के तो उनके नाल वजीनी पत्थर या कशे बिया बांध के तो को पानी दे विच सटे ने तो उनका टास्क होंदा है जो ओ इतने मिनट दे विच पानी चून वापस निकल आवे। अगर वो न निकसी तवा तो आप वाला निकले ने बस अगर वो ए ट्रेनिंग न करे सी तवा तो रिजेक्ट कर लेने ते वाला को कमांडो नहीं बनाने दे ते कमांडो दा जो बैज लग वेंदा ता वा तो दुनिया दा बहुत ही जिथा ही वैसी ना तो उनकी हर कोई इज्जत करे सी जो भी एक कमांडो है तीन कमांडो पढ़ो है कमांडो का बैज है कमांडो का रैंक के, ठीक है। कमांडो एक आम आर्मी कुल टॉप ते लगा मैंने ते इंदे चुने ए भी आख्या है जो भी अगर तुसा आम जरा होंगे ना सिविल जरा आम वधे होने बंदे, ठीक है, हाले ज्वाइन नहीं करेंगे आर्मी उन्हें को कदे भी नहीं कहते कमांडो बनने वास्ते जेरे आर्मी दे विच शुरू कुल होने 4 साल बाद या 5 साल बाद उन्हें दी कमांडो दी अपने अफसर जेरे होने वो आने विजिट करें हर यूनिट दे विच, ठीक है। तो उनके चुवा तो बंदे को घिनवैने ते वन के बाद उनकी ट्रेनिंग के बाद तो कमांडो ही तैयार करें ते बाद तो बैच भी लग जाओ रैंक भी मिल वेंदा उनकी तनख्वाह भी बढ़ वेंदी है उनके जेरे सहूलियात होने तो मजीद ज़्यादा थी वेंदी, ठीक है। जिथा वो तनख्वाह मिसाल के तौर पर 10,000 मिलती पई होंदी है उतना बाद तो 20-30,000 कर देने 2-3 दुगना ज़्यादा कर देने ते बाद उनके जेरे अखराजात घर वाले जेरे होने वो भी मजीद उन्होंने बात वेंदे, ठीक है। उमें तो आर्मी ते जरा नॉर्मल भी होवे न सिपाही तो उनके अखराजात सारे आर्मी देते होने उनके घर वाले दे जितने भी घर का इलाज थी सी आर्मी जेरे फौज वाला होंगे सही है जरा सिपाही होंगे आर्मी का, ठीक है। तो उनके घर वाले जितने भी होंगे ना अफराद बकाए फैमिली जिमें कि उन्होंने वाले थे गए वालदैन थे गए सिस्टर इवें जिमें होंगे तो उन्होंने वास्ते सहूलियात होने और जरा वहने आर्मी हॉस्पिटल के अपने कार्ड दिखने तो बाद उन्होंने सारा इलाज फ्री दिता है इतने तक के दवाइयाँ शवाइयाँ भी वो अपने नाल देंगे, ठीक है। तो बाद एक आर्मी का अपना एक सेटअप है तो आर्मी दे भी सहूलियात भी अगर आर्मी का जरा
آرمی دا جرا صرف سپاہی جرا ہے اور ریٹائر تھی کہ آ ونجے تاکہ بے عہدے دے وچ بھی کو نوکری مل ویندی آسانی نال کیونکہ وہ ریٹائر ہوندا ہے تے آرمی دے جرا صرف کیپٹن ہوئے یا کوئی بھی ودے عہدے تے تو میں تو پولیس دے وچ اگر جوائن کرے تا وقت ڈی ایس پی اے جی اے لگ ویندا تے وہ بھی اچھے عہدے دے وچ لگ ویندا اگر نارمل جویں پولیس سپاہی ہوئے تو وہ بعد پولیس دے وچ بھی لگ سکدے وا توں دے وچ بھی تھوڑا تھوڑا کر کے والا اون دے بعد ریٹائر تھی ویسی پولیس دے وچ ریٹائر تھی ویسی بعد انہوں گھر آ ویسی انہوں بھی تنخواہ مل جائے انہوں تنخواہ مل جائے ڈبل ہوئی تھی ویندی ٹھیک ہے تام بہت ہی زبردست ویڈیو بڑی ہوئی تے بالکل انہیں تسے کو ہر ایک شے صحیح ہے واضح کر کے صحیح ہے تے یقیناً تسے کو سمجھ جائے اسی تے کیویں پڑھدا ہے کمانڈو تے ایس ایس جی کمانڈو دا فل نہ کرے تے ہر ایک گل سمجھ جائیے تے یقیناً ویڈیو اچھی لگی ہوسی اگر ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کرے سو کمنٹ دے وچ لازمی رہے سو تے ویڈیو کو شیئر بھی کرے سو تے سارے پیج فیس بک پیج علی خان فہیم تے تو کوئی ون کے لائک کرے سو تے جتنے بھی بے میں نال اچھے اچھے ویڈیوز آندے رہسن میرے چینل تے تساں وہاں کے وزٹ کرے تے اوپری کیا یقیناً سب ویڈیو سارے اچھے لگے ٹھیک ہے اگر ویڈیو اچھی لگی کمنٹ میں لکھ سو تے چینل سبسکرائب کرے سو اللہ مل سو نئی ویڈیو تے نئی ویڈیو چل سو تب تک کے لیے اللہ حافظ پاکستان زندہ باد